बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ और दुआ की कबूलियत का पुरइसरार राज आज हम बयान करेंगे। आज बड़ी हैरान कुन बातें आपके साथ शेयर करनी है कि दरूद पाक का किस कदर जो ताल्लुक़ है आपकी दुआ के साथ जुड़ा हुआ, वो आज ताल्लुक़ भी आपके साथ बयान करना है। और आपसे मेरा सवाल है कि आप लोगों को किसने कह दिया कि आपकी दुआएं जो आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से करते हैं वो कबूल नहीं होती, ठीक है। और आपको क्यों लगता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआएं कबूल नहीं करता या नहीं कर रहा? आपको पता है कि हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ की कबूलियत के 3 तरीके हैं, 3 जहतें हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। अहले ईमान और जो लोग मोमिन होते हैं ना, उनका तवक्कुल और उनका यकीन भरोसा खालिक कायनात पर इस कदर पुख्ता होता है कि वो इन चीज़ों को समझते हैं और हमारे नबी ने जो फरमा दिया वो हक है, सच है। अब यहाँ पर दुआ की कबूलियत का राज समझिएगा। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप लोग जो दुआ करते हो ज़्यादातर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे कबूल कर लेता है और आप जो मांग रहे होते हैं वो आपको अता कर दिया जाता है। और ये जो अता है आपको, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम होता है, अपने बंदे पर फ़ज़ल होता है और अपने फ़ज़ल के सदक़े में ही आपकी दुआ जो आप मांग रहे हैं वो कबूल होती है और एज़ इट आपको वो चीज़ अता कर दी जाती है, ठीक है। फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जो मांग रहे होते हो वो तुम्हारे हक़ में बेहतर नहीं होता और ये बात तुम नहीं जानते, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानता होता है कि ये दुआ मेरे बंदे के हक़ में बेहतर है या नहीं। और जब बेहतर नहीं होती तो फिर आपको बेहतरीन से नवाजा जाता है, तो दुआ आपकी फिर भी कबूल होती है, लेकिन उसका अंदाज़ कबूलियत जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उस अंदाज से देखा जाता है कि मेरे बंदे के हक़ में है क्या, ठीक है जी। और तीसरी जगह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जो दुआ मांग रहे होते हो वो तुम्हारे लिए किसी भी सूरत बेहतर नहीं होती, मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर भी तुम्हारी दुआ को रद्द नहीं करता, वो उसे अपने पास ज़ख़ीरा कर लेता है और उसका अजर, उसका सवाब आपको आखिरत में मिलता है। यानी आपकी उन दुआओं को रद्द नहीं करता, वो दुआ भी कबूल है, ठीक है। तो वो अल्लाह पाक अपने पास उसको ज़ख़ीरा कर लेता है, उसका अजर भी आपको मिलना है। रद्द नहीं होती आपकी दुआ, आप जो मांग रहे हैं वो रद्द नहीं होता, वो कबूल होता है, लेकिन उसका अजर आखिरत में आपको मिलना है। तो ये जो हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुआ की कबूलियत का राज बताया है ना, अहले ईमान इस चीज़ पर अपना जो है ना यकीन कामिल रखते हैं कि कहीं ना कहीं हमारी दुआ की जो कबूलियत है वो किसी न किसी हिस्से में है। पहला, दूसरा, तीसरा हिस्सा। पहला हिस्सा यानी अता कर दिया जाता है, दुआ कबूल हो जाती है। दूसरा हिस्सा कि जिसके अंदर आपके हक़ में बेहतर नहीं होता लेकिन बेहतरीन से नवाज दिया जाता है। और तीसरा हिस्सा कि आपकी दुआ को ज़ख़ीरा कर लिया जाता है और फिर आखिरत में उसका आपको अजर दिया जाता है। तो यहाँ पर इस बात को समझने की कोशिश किया करें कि दुआएं रद्द नहीं होती। और फिर यहाँ पर जो दरूद पाक का, दरूद शरीफ से जो दुआ का ताल्लुक़ है, अब वो ज़रा समझिएगा कि दरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि जो अल्लाह पाक की बारगाह में हर हाल में कबूल है। दरूद पाक की इबादत रद्द नहीं, उसने कबूल होना ही होना है, हर हाल में कबूल होना है। अल्लाह पाक अपने हबीब का ज़िक्र हमेशा
جو ہے وہ قبول کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور جو انسان دعا کے اول و آخر میں درود پاک پڑھ لیتا ہے، درود شریف سے آغاز کرتا ہے اپنی دعا کا اور درود شریف سے ہی اپنی دعا کا اختتام کرتا ہے، تو سمجھ جائیں کہ درود پاک کے غلاف میں لپٹی یہ دعا درود پاک کے صدقے میں ہر حال میں اللہ کی بارگاہ میں پہنچتی ہے اور پھر قبول بھی ہوتی ہے. قبولیت کی پھر آگے 3 درجے آپ کو بتا دیے، یہ راز آپ کو بتا دیا. ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرما دیا کہ دعا کی قبولیت کے 3 راز ہیں. ٹھیک ہے. تو اب جو لوگ درود پاک پڑھ کر اپنی دعا مانگتے ہیں نا جی، وہ کمال کرتے ہیں. ان کا ایمان کمال کا ہوتا ہے، ان کا یقین کمال کا ہوتا ہے، ان کا توکل اللہ رب العزت کی ذات پر کمال کا ہوتا ہے. وہ جانتے ہیں یہ درود پاک کا خاصہ ہے، یہ درود پاک کی رحمت ہے، یہ درود پاک سے محبت ہے کہ جو انسان اول و آخر اپنی دعا میں درود شریف پڑھ لیتا ہے پھر وہ شک کرنا چھوڑ دیتا ہے. پھر اسے پتہ ہے کہ میری دعا ڈائریکٹ اللہ کی بارگاہ میں پہنچ گئی ہے، اب جو میرے حق میں بہتر ہوگا وہ مجھے مل جائے گا. پھر قبولیت کے وہی 3 راز آ گئے آپ کے سامنے. اگر اس نے قبول ہونا ہے، آپ جو مانگ رہے ہیں وہ عطا ہو جائے گا. اس سے بڑا کرم اور فضل کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اگر حق میں بہتر نہیں، کیونکہ اللہ رب العزت اپنے بندے کے حق میں بہتر جانتا ہے، ہم انسان نہیں جانتے، تو جو بہتر ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ بہترین سے نواز دیا جاتا ہے. اور پھر آخر میں کہ وہ ذخیرہ کر لی جاتی ہیں دعائیں. تو جو ذخیرہ ہو جاتی ہیں نا دعائیں، ان کا اجر بہت بڑا ہے. ان کا اجر اتنا بڑا ہے کہ انسان کو جب قیامت میں ان دعاؤں کا اجر دیا جائے گا نا، جو دنیا میں قبول نہیں ہوئی، جو وہ مانگ رہے تھے وہ ملا نہیں، تو انسان اس اجر کو دیکھ کر کہے گا کہ کاش اللہ پاک دنیا میں ہماری کوئی دعا قبول ہی نہ کرتا، ساری اپنی پاس ذخیرہ کر لیتا اور آج ہمیں اس کا اجر ملتا، آخرت میں ہمیں اس کا اجر ملتا. تو بے صبری کا مظاہرہ مت کیا کریں. ٹھیک ہے. اور اللہ پاک سے سوال کرتے رہا کریں، اس کے در پر سوال ہمیشہ کرتے رہا کریں، دعا مانگتے رہا کریں، کیونکہ اللہ پاک کو دعا مانگنا بہت پسند ہے اپنے بندے کا. تو اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا اور اپنی دعاؤں کو درود پاک کے غلاف میں لپیٹ کر اپنے رب کے عرش پر بھیجا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. اور دعا کا یہ بہت بڑا راز ہے کہ اللہ پاک آپ کو اتنا کچھ نوازتا ہے کہ آپ کی سوچ سے باہر ہے، کیونکہ اللہ پاک کو اپنے بندے کا سوال کرنا بہت پسند ہے. اور درود شریف کا تعلق بہت گہرا ہے دعا کے ساتھ، کیونکہ جس دعا کے اول و آخر میں درود پاک نہیں پڑھا جاتا وہ آسمانوں میں معلق رہتی ہے. ٹھیک ہے. تو اپنی دعاؤں کو درود پاک کے پر لگایا کریں، اور درود پاک مثل پر ہی کا کام کرتا ہے آپ کی دعاؤں کے لیے. تو اپنی دعاؤں کے لیے اس کا سہارا اور آسرا لیا کریں، اور اول و آخر درود و پاک کی خوب کثرت کر کے پھر اللہ سے مانگا کرے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ کوئی تسکین نہ ملی اور نہ دوا کام آئی، ہر کڑے وقت میں آقا کی ثنا کام آئی. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم.